रात के तकरीबन 1 बजे का वक्त था। मैं गहरी नींद से जागी क्योंकि तकिए के नीचे मोबाइल फोन मुसलसल बज रहा था। घड़ी पर नजर डालकर मैंने सोचा कि इतनी रात को किसका फोन हो सकता है। जब स्क्रीन पर नजर पड़ी तो मैं हैरान रह गई क्योंकि वो मेरे शौहर तलहा के चचा का फोन था। मैंने एक नजर तलहा पर डाली, उनके खराटे कमरे में गूंज रहे थे, और दूसरी नजर उनके मोबाइल फोन पर गई जो साइड टेबल पर रखा हुआ था। उनके चचा ने रात की इस पहर तलहा को फोन करने की बजाय मुझे कॉल की। ये सोचकर घबराहट होने लगी कि शायद कोई इमरजेंसी हो, क्योंकि तलहा के वालिद की तबीयत कुछ दिनों से खराब थी। और पहला ख्याल इन्हीं का आया। तलहा और मैं अलग रहते थे जबकि उनके वालिदैन दूसरे घर में रहते थे, और तलहा की अपने वालिदैन से बोलचाल बंद थी। हमें उनकी खबर भी दूसरों के जरिए ही मिलती थी। ये ख्याल आते ही मैंने जल्दी से फोन उठाया और दूसरी तरफ तलहा के चचा की आवाज सुनी। अलीजा, मैं और तुम्हारी चची दरवाजे पर खड़े हैं, दरवाजा खोलो। ये सुनकर मैं हैरान रह गई। इतनी रात गए चचा यहाँ क्यों आए हैं? और दिल में परेशानी भी होने लगी कि कहीं कोई बड़ी बात ना हो गई हो। मैंने फौरन तलहा को जगाया और कहा, उठो तलहा, बाहर तुम्हारे चचा आए हैं। ये सुनकर तलहा घबरा कर उठ बैठे। चाहे माँ बाप से नाराजगी कितनी भी हो, इनका दिल भी तेजी से धड़कने लगा। वो जल्दी से दरवाजे पर गए। दरवाजे पर देखा तो चचा और चची खड़े थे, हाथ में कुछ सामान था। तलहा ने उन्हें सलाम किया और अंदर लाकर बिठाया। चचा का सर झुका हुआ था। वो धीमे लहजे में कहने लगे, बेटे हमें माफ कर दो, इतनी रात को तुम्हें परेशान किया। दरअसल मालिक मकान ने अचानक घर खाली करवा दिया और हमारे पास रहने का कोई ठिकाना नहीं था। मैं और तुम्हारी चची कब से सड़कों पर घूम रहे थे। जब कुछ समझ ना आया तो तुम्हारी चची की वजह से हम यहाँ आ गए। औरत जात को सड़कों पर लेकर घूमना कोई अच्छी बात नहीं होती, और हालात भी अच्छे नहीं थे। चचा की बात सुनकर मुझे बहुत तकलीफ हुई। मैंने कहा, चचा आप पहले ही हमारी तरफ आ जाते, चची को सड़कों पर क्यों घुमा रहे थे? मेरी बात सुनकर तलहा ने तेज नजरों से मुझे देखा और आंखों ही आंखों में मुझे खामोश रहने का इशारा किया। चचा बोले, बेटा बस एक रात के लिए हमें जगह दे दो, सुबह होते ही हम किराए के घर का इंतजाम कर लेंगे। तलहा ने खामोशी से ऊपर वाले पोर्शन का एक कमरा दे दिया और दोनों वहां चले गए। मैंने उनकी जरूरत का सामान कमरे में पहुंचा दिया ताकि वो आराम कर सके, और जब मैं अपने कमरे में वापस पहुंची तो तलहा उसी में टहल रहे थे। उन्होंने सख्त लहजे में मुझे कहा, तुम्हें बड़ी जल्दी थी उन्हें यहाँ रखने की। तुम नहीं समझती कि चाचा को यहाँ रखकर मामलात मजीद बिगड़ सकते हैं। दरअसल अब्बा और चाचा के दरमियान पहले ही कुशीदगी चल रही है और अब्बा मेरे से बातचीत बंद कर चुके हैं। अगर उन्हें पता चला कि मैंने चचा को यहाँ जगह दी है तो वो यही समझेंगे कि मैंने जानबूझकर उन्हें तकलीफ पहुंचाने के लिए ऐसा किया है। तलहा की बात सुनकर मैं हैरान रह गई क्योंकि मुझे इस बात का बिल्कुल इल्म नहीं था। मैंने गुस्से से जवाब दिया, आपके घर की बातें मुझे कौन बताएगा? आप तो सब कुछ मुझसे छुपाते हैं। मैं क्या जानूं कि क्या चल रहा है? चची एक जवान औरत है, खूबसूरत है, और यही सोचकर मैंने उन्हें यहाँ रहने की जगह दी है। रात के इस वक्त बाहर के हालात कैसे हैं ये सब तो जानते हैं आप। वैसे भी वो कोई गैर नहीं है, एक रात की तो बात है, सुबह चले जाएंगे। मैं अपनी बात कहकर सर झटकर बैठ गई, लेकिन दिल में तलहा पर गुस्सा उबल रहा था। वो अपनी बातें हमेशा मुझसे छुपाते थे और मुझे ये तक मालूम नहीं था कि उनके वालिदैन के दरमियान असल झगड़ा किस बात पर हुआ था। एक दिन अचानक तलहा ने सामान उठाया और कहा, अब हम यहाँ नहीं रहेंगे। मेरे पूछने पर उन्होंने कुछ नहीं बताया और हम चुपचाप वो घर छोड़कर अलग हो गए। उसके बाद उनके वालिदैन ने हमसे कभी राब्ता नहीं किया और न ही हमने उनसे कोई ताल्लुक रखा। मैंने कई बार तलहा से कहा कि जाकर खैर खैरियत मालूम कर लें, लेकिन वो हमेशा इनकार कर देते और कहते, मैं उस घर में कभी भी वापस नहीं जाऊंगा। साल गुजर गया लेकिन मुझे अब तक इस झगड़े की असल वजह समझ नहीं आई थी। आज चाचा और चची की आमद से ये बात भी पता चली कि उनकी और मेरे ससुराल के दरमियान तनाज़ा चल रहा है। खैर अब तो चाचा और चची को एक रात के लिए जगह दे ही दी थी तो अब कुछ नहीं हो सकता था। इसलिए मैंने तलहा को तसल्ली दी और कहा, परेशान ना हो, सुबह वो खुद ही अपना इंतजाम कर लेंगे। तलहा ये सुनकर दोबारा सो गए, लेकिन मेरी नींद उड़ चुकी थी। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरता रहा और फजर की अजानों के करीब मैं सहन में जाकर बैठ गई। गर्मी के दिन थे और कमरे में मेरा दम घुट रहा था। कुछ देर बाद मैंने देखा कि चची अपने कमरे से निकलकर सीढ़ियां उतर रही है। उनके हाथ में कपड़े और तौलिया था। शायद वो गुस्ल खाने के लिए गुस्ल करने जा रही थी क्योंकि गुस्ल खाना नीचे था। मेरी नजर चची के चेहरे पर जम गई। उनका खिलता हुआ गुलाबी रंग, दूध जैसा सफेद चेहरा और आंखों में अजीब सी चमक थी, बिल्कुल नई नवेली दुल्हन जैसी। चची ने मुझे देखकर मुस्कुराते हुए कहा, तुम यहाँ क्यों बैठी हो, सोई नहीं? मैंने जवाब दिया, आप अभी तक जाग रही हैं। वो धीरे से मुस्कुराई और बोली, क्या करूं, तुम्हारे चचा मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं कि आराम का मौका ही नहीं देते। चची ने बड़ी बेबाकी से ये बात कही और वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। मैं हैरत से उनकी बात सुनकर हका बका रह गई। कुछ देर बाद वो नहाकर निकली तो उनके लंबे बाल घुटनों तक पहुंच रहे थे। वो मेरे पास आकर बैठ गई और मैं उनके चेहरे को गौर से देखने लगी। चची अपनी उम्र से कहीं ज्यादा जवान और हसीन लग रही थी। वो तकरीबन 40-45 साल की थी, लेकिन औलाद से महरूम होने के बावजूद भी अपने शौहर की मोहब्बत की वजह से उनकी जवानी और खूबसूरती अभी तक बेकरार थी। उनका कुशादा चेहरा और कुदरती हुस्न उन्हें मजीद दिलकश बना रहा था। फिर जब सुबह की किरणें बेदार हुईं तो सुबह की नर्म रोशनियों के साथ चची का चेहरा पहले से ज्यादा जगमगा रहा था, जबकि
ان کی نسبت آج میری شادی کو پورا 1 سال گزر چکا تھا اور صرف 1 سال میں ہی میں خود کو مرجھائی ہوئی اور ویران محسوس کر رہی تھی۔ طلحہ تو کبھی میرے ساتھ اچھا وقت گزارنے کے لیے ٹائم ہی نہیں نکال پائے۔ وہ دن بھر کام کر کے تھکے ہارے گھر آتے اور رات بھر خراٹے لیتے رہتے۔ شاید یہی وجہ تھی کہ چچی کی خوشی اور توانائی میرے اندر ایک عجیب سی بے چینی بھر رہی تھی۔ میں ساری رات جاگتی رہی مگر طلحہ کو اس کا کوئی احساس نہیں ہوا۔ آخر کار میں کمرے سے باہر نکل آئی اور صحن میں جا بیٹھی۔ چچی صبح ناشتے کے لیے باورچی خانے میں چلی گئی اور بولی، آج ناشتہ میں بناتی ہوں علیزہ۔ وہ تیزی سے آٹا نکالنے لگی اور میں خاموشی سے ان کی مدد کرنے لگی۔ ان پر بار بار نظر پڑتی تو میرے دل کا بوجھ مزید بڑھ جاتا۔ ہم دونوں نے مل کر ناشتہ بنایا اور اکٹھے کھایا۔ 8 بجے کے قریب طلحہ اور چچا اٹھ کر باہر آئے تو چچی نے ان کے لیے بھی ناشتہ لگا دیا۔ طلحہ کام پر جانے کے لیے نکلے اور چچا بھی یہ کہہ کر چلے گئے کہ وہ کرائے کا گھر تلاش کریں گے۔ میں اور چچی گھر میں رہ گئے۔ چچی بڑی چاق و چوبند تھی، انہوں نے بڑی پھرتی سے گھر کے تمام کام کر دیے، جبکہ میں نیند سے نڈھال تھی اور جا کر دوبارہ سو گئی۔ جب آدھا دن گزرنے کے بعد اٹھی تو دیکھا کہ چچی نے پورے گھر کا نقشہ ہی بدل دیا ہے۔ ہر چیز صاف ستھری اور چمک رہی ہے۔ میں نے حیرت سے پوچھا، آپ سوئی نہیں؟ وہ مسکراتے ہوئے بولی، مجھے دن کو نیند نہیں آتی اور رات کو تمہارے چچا نہیں سونے دیتے۔ یوں سمجھ لو کہ میری زندگی میں نیند کا نام و نشان ہی نہیں ہے۔ ان کی بات سن کر میرے چہرے پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ مجھے ہمیشہ لگتا تھا کہ بے اولاد لوگوں کی زندگی بے رنگ اور خالی ہوتی ہے، کیونکہ میری شادی کو بھی 1 سال ہو چکا تھا اور میری کوئی اولاد نہیں تھی، جس کی وجہ سے میں اندر سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی۔ مگر چچی کو دیکھ کر میرا یہ خیال بدلنے لگا۔ شادی کے 10 سال بعد بھی ان کی کوئی اولاد نہیں تھی، لیکن ان کے چہرے سے کبھی مایوسی اور اداسی ظاہر ہی نہیں ہوئی۔ مزید حیرت مجھے اگلی صبح ہوئی۔ میں فجر سے پہلے صحن میں جا بیٹھی اور چچی کو پچھلی رات کی طرح نیچے اترتے دیکھا۔ ان کا چہرہ پھر سے چمک رہا تھا۔ وہ غسل خانے کی طرف جا رہی تھی اور میرے اندر وہی سوال کل کی طرح سر اٹھا رہا تھا کہ محبت، اولاد اور سکون کے بغیر وہ اتنی خوش اور مطمئن کیسے ہیں؟ دوسرا دن بھی ایسے ہی گزر گیا۔ چچا کرائے کا گھر تلاش کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے اور میں نے بھی انہیں جانے کے لیے نہیں کہا۔ طلحہ بار بار دبے لفظوں میں کہہ رہے تھے، تم نے انہیں رکھ لیا ہے، پتہ نہیں کب کرائے کا گھر ملے گا۔ مگر ان کی یہ باتیں ہمیشہ غصے اور بے حسی سے بھری ہوتی۔ وہ میری محرومی اور تنہائی کو کبھی سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ ان کی بے خبری اور چچی کی خوشیوں کا تضاد میرے دل میں ایک عجیب سی چبھن پیدا کر رہا تھا۔ جب تک میں ساس سسر کے ساتھ تھی مجھے اپنا آپ تنہا محسوس نہیں ہوتا تھا، لیکن اس گھر میں آ کر میں بہت تنہا ہو گئی تھی۔ اب چچی کا ساتھ مجھے غنیمت لگ رہا تھا۔ وہ نہ صرف گھر کے کام کاج کرواتی بلکہ مجھ سے باتیں کرتی، میرے ساتھ ٹی وی دیکھتی اور میرا دل بہل جاتا۔ اور پھر تیسرے دن نہ چاہتے ہوئے بھی میں یہ بات چچی سے پوچھ بیٹھی کہ وہ ایسا کیا کرتی ہیں جو چچا ان سے اتنی محبت کرتے ہیں، بغیر اولاد کے بھی ان کا رشتہ اتنا مضبوط ہے۔ چچی مسکرائیں اور کہنے لگی، یہ تو ایک راز ہے، تم بھی ایسے ہی کرو گی تو دیکھنا تمہارا شوہر بھی کیسا دیوانہ ہو جائے گا۔ چچی کی بات سن کر میں دھیمے سے مسکرائی اور کہا، شادی تو واقعی طلحہ نے بہت محبت سے کی تھی، لیکن اپنی پسند سے مجھے دلہن بنا کر لانے کے بعد پچھلے 1 سال سے ہمارے درمیان کچھ بھی پہلے جیسا نہیں رہا۔ شاید اس لیے کہ میری اولاد نہیں، یا پھر ان کے دل میں کیا چلتا ہے یہ تو خدا ہی جانتا ہے۔ البتہ مجھے اتنا معلوم ہے کہ وہ مجھ سے پہلے جیسی محبت نہیں کرتے۔ میرے اندر کی اداسی چچی کے سامنے باہر آ گئی۔ چچی مسکرا کر مجھے گلے سے لگا کر بولی، ایسی باتیں کیوں سوچتی ہو علیزہ؟ عورت چاہے تو بڑی آسانی سے مرد کا دل جیت سکتی ہے۔ چچی نے آہستگی سے مجھ سے ایسی بات کہی کہ میں حیرت سے ان کا چہرہ تکنے لگی۔ میں نے کہا، چچی میں یہ کیسے کر سکتی ہوں؟ یہ تو غلط بات ہے۔ وہ دھیرے سے مسکرائیں اور کہنے لگی، محبت میں صحیح اور غلط تھوڑا ہوتا ہے، عورت کو بھی خوش رہنے کا اختیار ہے، اور تم اپنی خوشی کس طرح حاصل کر سکتی ہو؟ چچی نے ایک دوا میرے ہاتھ میں تھما دی اور کہا، بس تمہیں یہ دوا طلحہ کو کھلانی ہوگی۔ چچی کی بات مان کر میں نے وہ دوا پکڑ لی اور پھر کمرے میں چلی گئی۔ رات کو جب طلحہ آئے تو میں نے انہیں خاموشی سے ان کی چائے میں وہ دوا ملا کر پلا دی۔ دوا پینے کے کچھ ہی دیر بعد طلحہ بستر پر لیٹ گئے، گہری گہری سانس بھرنے لگے، ان کے وسجید سے پسینے پھوٹنے لگے۔ چچی نے مجھے بتایا تھا کہ دوا کے پینے کے بعد ایسا ہی ہوگا۔ میں خود جلدی سے واش روم میں گئی اور تیار ہو کر کمرے میں واپس آ گئی اور طلحہ کے سینے سے لا کر لیٹ گئی۔ میں اس وقت خوب سج سنور کر اپنے شوہر طلحہ کے ہوش اڑانے کے قابل تھی۔ ایسا تو میں نے پہلے بھی بہت بار کیا تھا، لیکن طلحہ کبھی میری اداؤں کے جال میں پھنستے ہی نہیں تھے۔ مگر اس رات طلحہ نے میرے دل کی ساری مرادیں پوری کر دی۔ انہوں نے ویسے ہی کیا جیسا میں چاہتی تھی۔ طلحہ نے میری بنجر زمین کو سیراب کر دیا اور بارش کی طرح ٹوٹ کر مجھ پر برسے اور میرے دل کی دھرتی آباد ہو گئی۔ اور پھر دھیرے دھیرے ہر رات ایسا ہی ہونے لگا۔ میں طلحہ کو کسی نہ کسی بہانے سے وہ دوا کھلا دیتی اور طلحہ پوری رات پاگل ہو جاتے۔
اب تو میں ہر رات ایسے ہی کرتی، کسی نہ کسی بہانے سے طلحہ کو وہ دوا کھلا دیتی اور طلحہ پوری طرح پاگل ہو جاتے۔ وہ اپنے آپ پر قابو بھی نہیں رکھ پاتے اور ہر حد سے تجاوز کر جاتے۔ وہ مجھ سے دور ہی نہیں ہوتے تھے۔ مجھے لگتا تھا کہ چچی کی وجہ سے میری زندگیوں میں خوشیوں کے رنگ کھل گئے ہیں۔ بچے کی بات تو طلحہ نے نہ کبھی پہلے کی تھی اور نہ اب کرتے تھے، لیکن جو دوریاں ہمارے درمیان تھیں وہ پوری طرح سے مٹ چکی تھیں۔ میں چچی کی نہ صرف شکر گزار تھی بلکہ انہی کی طرح خوش بھی رہنے لگی۔ میرا چہرہ چچی کی طرح چمکنے لگا۔ ایسے ہی ایک ہفتہ گزر گیا تھا۔ ایک ہفتے میں میری زندگی میں پہلے کی نسبت بہت تبدیلی آ گئی۔ اب میں ہر وقت گنگناتی رہتی اور رات تو بند سور کے کمرے میں جاتی۔ میں نے چچی کو گھر سے واپس کہیں اور بھیجنے کے بارے میں سوچنا ہی بند کر دیا۔ چچا کرائے کا گھر تلاش کر رہے تھے لیکن شاید ابھی تک انہیں گھر نہیں مل سکا۔ پھر میں نے بھی چچی سے کہہ دیا کہ آپ کرائے کا کوئی دوسرا گھر تلاش نہ کریں، ہمارے ہی گھر میں گزارا کر لیں۔ چچی بھی یہ سن کر خوش ہو گئی۔ اور پھر 15 دن گزرنے کے بعد ایک شام اچانک طلحہ کی طبیعت بہت خراب ہو گئی۔ طلحہ کو سینے میں سانس لینے کی دشواری ہوئی، ان کا دم گھٹ رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کیا کروں۔ گھر پر چچا بھی نہیں تھے، چچی کے ساتھ بازار گئے ہوئے تھے اور میں خود ہی طلحہ کو لے کر ہسپتال کے لیے نکل پڑی۔ جب طلحہ کے ٹیسٹ ہوئے تو میرے ہوش ٹھکانے آ گئے، کیونکہ ڈاکٹر نے طلحہ کا مکمل معائنہ کرنے کے بعد مجھے بتایا کہ انتہائی خطرناک دوا اور اورل ڈوز ہونے کی وجہ سے طلحہ کی حالت بگڑ گئی ہے اور ان کے آرگنز بری طرح سے متاثر ہو رہے ہیں۔ یہ سن کر طلحہ حیران ہونے لگا۔ میں نے تو کوئی ایسی دوا نہیں استعمال کی۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ انہیں مستقل کوئی دوا دی جا رہی ہے۔ یہ سن کر طلحہ نے پریشانی سے میری طرف دیکھا تو نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے ساری سچائی ان کے آگے رکھ دی۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے۔ طلحہ نے غصے سے میرا بازو پکڑا اور کہنے لگے، تمہارا بس چلتا تو تم میری جان ہی لے لیتی۔ تمہیں ذرا بھی خیال نہیں آیا کہ تمہاری ایک غلطی سے مجھے کچھ بھی ہو سکتا ہے؟ ایسی کون سی کمی تھی مجھ میں جو تم نے مجھے اس طرح کی دوائی دینا شروع کر دی؟ میں نے طلحہ سے کہا، میں بس آپ کی محبت چاہتی تھی، میں نے کچھ غلط نہیں کرنا چاہا، میں تو بس اتنی ہی دوا دیتی تھی جتنی چچی نے مجھے کہی تھی۔ میں نے کہا وہ چچا کو روز یہی دوا دیتی ہیں تو مجھے لگا شاید اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، چچا بھی تو ٹھیک ٹھاک ہیں۔ طلحہ نے سر پکڑ لیا اور کہنے لگے، مجھے تو پہلے ہی لگ رہا تھا کہ چچا اور چچی کے ہمارے گھر آنے کے پیچھے کوئی اور ہی مقاصد ہیں اور اب یقین ہو گیا ہے۔ میں نے طلحہ سے کہا، میرے سرتاج آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ چچی بیچاری نے تو مجھ سے ہمدردی کی تھی، لیکن آپ کو یہ سب کچھ غلط لگ رہا ہے۔ میرے منہ سے یہ سننا تھا کہ طلحہ نے اسی وقت میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے فوراً گھر لے آئے اور کہنے لگے، تمہاری اس لاپرواہی اور بے وقوفی کی وجہ سے بہت بڑی گڑبڑ ہو سکتی ہے۔ شکر ہے کہ صحیح وقت پر ساری بات کھل کر سامنے آ گئی، حقیقت آشنا ہو گئی۔ اور پھر جیسے ہی ہم گھر کے اندر داخل ہوئے تو قدرتی طور پر ہی چچا چچی ہمارے سامنے ہی کھڑے تھے، کیونکہ اس وقت تک چچا اور چچی گھر آ چکے تھے۔ ہمیں دیکھ کر پوچھنے لگے، تم دونوں کہاں گئے تھے؟ طلحہ نے اپنی رپورٹس چچا کے آگے پھینکی اور کہنے لگے، اپنی بیوی سے پوچھو یہ مجھے کون سی دوائیاں دلوا رہی ہے اور پھر آپ کس ارادے سے یہاں آئے ہیں؟ طلحہ نے بدتمیزی کی ہر ہاتھ پار کرتے ہوئے چچا سے بات کی تھی۔ ان کا لہجہ اتنا سخت تھا کہ مجھے بھی ناگوار گزرا کہ چچا سے اس لہجے میں بات کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ وہ تو بڑے تھے لیکن میں کچھ نہیں کہہ پائی۔ اور پھر چچا ناراضگی سے کہنے لگے، طلحہ کیسی باتیں کرتے ہو؟ ہمارا کیا ارادہ ہوگا؟ کرائے کا گھر مل جائے تو ہم یہاں سے فوراً چلے جائیں گے۔ ہم تو تمہیں اپنا سمجھ کر مجبوری میں یہاں آ گئے تھے، لیکن تم تو بڑے چھوٹے کی تمیز ہی بھول چکی ہو۔ طلحہ غصے میں کہنے لگا، آپ ابھی اپنا سامان اٹھائیں اور یہاں سے چلے جائیں۔ میں آپ کو اور آپ کے ارادوں کو بہت اچھی طرح جان چکا ہوں۔ میں تو آپ کی عزت کی تھی لیکن آپ نے میرا بھرم نہیں رکھا۔ طلحہ نے چچا اور چچی کی ایک نہیں سنی اور انہیں گھر سے نکال دیا اور مجھ سے بھی کوئی بات نہیں کی۔ چچی نے جاتے جاتے مجھے عجیب نظروں سے دیکھا اور وہ گھر سے نکل گئی۔ ان کی نظروں میں ایسی ٹھنڈک تھی کہ مجھے اپنی ہڈیوں میں اترتی ہوئی محسوس ہوئی، جبکہ میرا تو کوئی قصور نہیں تھا۔ میں تو سمجھ ہی نہیں سکی تھی کہ سارا معاملہ کیا ہے۔ طلحہ کو حاصل کرنے کی خواہش میں شاید میں نے کچھ بھی غلط کر دیا تھا۔ میں طلحہ کے قدموں میں بیٹھ گئی اور پوچھنے لگی، پھر کیا معاملہ ہے؟ مجھے کچھ بتاتے کیوں نہیں ہیں؟ اور پھر طلحہ نے ایک ایسے سچ کا خلاصہ کیا جسے سن کر میرے سر پر آسمان گر پڑا۔ انجانے میں نے اپنے شوہر کو بہت بڑا نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی۔ وہ تو خدا کا شکر تھا کہ صحیح وقت پر سارا سچ سامنے آ گیا، ورنہ شاید میں اپنے شوہر کو ہی کھو دیتی، کیونکہ چچی نے تو طلحہ کی جان لینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ طلحہ نے بتایا، ان کے خاندان میں پسند کی شادی کو برا سمجھا جاتا ہے۔ جب چچا کی شادی کا وقت آیا تو انہوں نے اپنی مرضی سے گھر سے بھاگ کر چچی سے شادی کر لی، اور پھر جب وہ چچی کو گھر لے کر آئے تو کسی نے انہیں قبول نہیں کیا، خاص کر میرے ابا نے تو ان لفظوں میں ہی کہہ دیا تھا کہ ہم ایک گھر سے بھاگی ہوئی عورت کو قبول نہیں کر سکتے۔ بات صرف پسند کی نہیں بلکہ کورٹ میرج کی بھی تھی۔ اور پھر چچا نے جس لڑکی سے شادی کی تھی اس کے گھر والے بھی ہمارے گھر والوں کو دھمکیاں دے رہے تھے۔ چچا چچی کو قبول کرنے کا مطلب تھا کہ گھر کے بہت سے لوگوں کی جان کو خطرے میں ڈال دینا، اسی لیے چچا چچی کو گھر سے نکال دیا گیا اور وہ کرائے کے گھروں میں زندگی گزارنے لگے، یہاں تک کہ دادا نے انتقال کے وقت چچا کو اپنی جائیداد سے بھی آگ کر دیا۔ اور یہی بات چچا کو بالکل برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ دادا کے انتقال پر ابا نے انہیں دادا کے جنازے پر بلایا تو دوبارہ سے ملنا جلنا شروع ہو گئے، لیکن نہ ہی چچا کو جائیداد سے حصہ ملا اور نہ ہی خاندان میں دوبارہ وہ عزت اور مقام حاصل کر پائے جس کے وہ حقدار تھے۔
चची के खानदान वालों की वजह से चाचा को अब्बा ने दोबारा अपने घर में रहने की जगह नहीं दी, क्योंकि वो बिल्कुल भी अच्छे लोग नहीं थे। तब से ही चाचा के दिल में नफरत के जज्बात फूट गए हैं। वो अब्बा से बहुत नफरत करते हैं और समझते हैं कि अब्बा की वजह से ही उनका जायदाद में हिस्सा खत्म हो चुका है, जबकि असल फसाद की जड़ तो चची के खानदान वाले थे। उनकी वजह से ही अब्बा बहुत एहतियात करते थे। मेरी भी बहनें जवान हो रही थी। अब्बा को खौफ था कि कहीं चची के घर वाले बदला लेने के चक्कर में मेरी बहनों को नुकसान न पहुंचा दे। फिर तो मेरी जिंदगी में आए और मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई। मैं अपनी अम्मा अब्बा का छोटा बेटा था, इसीलिए जब मैंने बहुत जोर लगाया और अम्मा को राजी किया तो अम्मा अब्बा को मनाकर तुम्हारी और मेरी शादी करवा दी गई। और किसी को ये नहीं बताया कि मेरी और तुम्हारी मोहब्बत की शादी है। लेकिन ये बात अब्बा को मालूम थी और अब्बा इस रिश्ते के खिलाफ भी थे। अब्बा का कहना था कि जब मेरे भाई की पसंद की शादी ना हो सकी तो फिर मैं बेटे की शादी कैसे कर दूं। लेकिन मेरी वजह से अम्मा ने जबरदस्ती हमारी शादी करवा दी, क्योंकि तुम्हारे खानदान वाले चची के खानदान वालों जैसे नहीं थे। लेकिन शादी के बाद हर दिन अब्बा मुझे यही बात कहते कि तुमने पसंद की शादी क्यों की है। तुम्हारी वजह से मैं परवेज को चेहरा नहीं दिखा सकता। ये सुनते सुनते मैं थक चुका था। फिर एक दिन मेरे बड़े भाई भी इस बात पर लड़ाई झगड़ा करने लगे कि अब्बा ने हमारी तो पसंद की शादी नहीं करवाई, फिर तलहा की क्यों करवा दी। ये बात जब मैंने कानों में पड़ी तो मुझे लगा कि घर का सारा माहौल खराब हो रहा है। रोज रोज अब्बा और मेरे दरमियान कोई ना कोई झगड़ा हो रहा था। इसलिए मैंने खामोशी से वो घर छोड़ दिया और ये बात बताकर मैं तुम्हें अपने बाप के खिलाफ नहीं करना चाहता था। मेरा बाप हमारी शादी नहीं चाहता था, इसलिए मैंने कभी तुमसे ये बात नहीं की। अब्बा ने ये घर मुझे खुद दिलवाया था मेरे हिस्से के तौर पर और हम यहाँ चले आए। लेकिन चाचा को ये बात पता चल गई कि हमारी पसंद की शादी है और अब्बा ने ये घर मेरे नाम कर दिया है, तो उनके दिल में हसद और जलन की आग भड़क उठी। उन्हें लगा कि जब उनका हिस्सा उनको नहीं मिला तो मुझे कैसे मिल गया। जब उनकी पसंद की शादी को किसी ने कबूल नहीं किया तो मेरी पसंद की शादी कैसे कबूल हो गई। तुम खानदान वालों से बाहर कैसे आ गई। और बस इसीलिए वो अपनी बीवी को लेकर हमारे दरवाजे पर चले आए। उनका मकसद हमारे रिश्ते को तोड़ना था, हमारे दरमियान झगड़ा करवाना था और इसीलिए तुमने खुद उन्हें रास्ता दे दिया। तुम्हें लगा कि मैं तुमसे दूर हूँ। मुझे हासिल करने के लिए तुमने चची से मदद मांग ली, जबकि हकीकत तो ये थी कि पिछले कुछ अरसे से मैं अब्बा की वजह से फिक्रमंद था। अब्बा की तबीयत बहुत खराब थी, इसलिए शायद तुम्हारे भी करीब नहीं आ सका, तुमसे कुछ दूर हो गया। और यही बात चची को महसूस हो गई। उन्होंने चालाकी से तुम्हें अपने काबू में किया और तुम्हें वो दवा दे दी जिसको खाने से मेरी ये हालत हो गई। बज़ाहिर तो वो मर्दाना ताकत को बढ़ाने की दवा थी, लेकिन दर हकीकत इस दवा का रोज इस्तेमाल किसी जहर जैसा है। यूं समझ लो कि तुमने चची की बातों में आकर बिना सोचे समझे मुझे अपने हाथों से जहर देने की कोशिश की है और इसीलिए मैंने चचा चची को घर से निकाल दिया। ताला ने मुझे मजीद बताया कि हमारे उस चचा और चची का असल मकसद मुझे नुकसान पहुंचाना था। वो मेरे वालिद से इंतकाम लेना चाहते थे, वो इंतकाम जो बिला वजह और बेबुनियाद था। सालों से हमारे खानदान में ये रिवाज चला आ रहा है कि खानदान से बाहर शादी करना ममनू है और वालिद भी इन रिवाजों के सख्त पाबंद थे। शायद इसी वजह से वो चचा की शादी को कबूल नहीं कर सके। लेकिन मेरी और तुम्हारी शादी ने उन्हें एक बड़ी आजमाइश में डाल दिया और वो खुद को चचा परवेज के सामने शर्मिंदा महसूस कर रहे थे। वालिद को ये लगता था कि अगर वो हमारे रिश्ते को कबूल कर सकते हैं तो फिर परवेज चचा के रिश्ते को क्यों नहीं। लेकिन ये सब उनके इख्तियार में नहीं था। ये रिवाज तो खानदान की पुरानी रिवायात का हिस्सा था। हकीकत ये है कि कुछ रिवाज ऐसे होते हैं जिन्हें ख़त्म करना ज़रूरी होता है, लेकिन ये ना सिर्फ रिश्तों को ख़राब करते हैं बल्कि उनमें दरारें भी डाल देते हैं। मैं दिल से यही चाहता था कि सब चचा परवेज और चची को कबूल कर लें, लेकिन जिस तरह की हरकत उन्होंने की है वो किसी भी तरह जायज़ करार नहीं दी जा सकती। तलहा ने सारा सच बताकर खामोशी इख्तियार कर ली और मैं शर्मिंदगी से सर झुकाए सोचती रही कि काश मैं अपने कमरे की बातें चची के सामने ना करती और उनकी बातों में ना आती। अगर मैं ऐसा कुछ ना करती तो शायद मेरे शौहर को इस नुकसान का सामना ना करना पड़ता। शुक्र है कि खुदा ने बड़ा नुकसान नहीं होने दिया और तलहा दवा के बाद बिल्कुल ठीक हो गए। लेकिन इस वाक़े ने मुझे ये सबक ज़रूर सिखा दिया था कि मियाँ बीवी को अपने दरमियान के ताल्लुकात अपने तक ही महदूद रखने चाहिए। अपने मसाइल को मिल बैठ कर हल करना ही सबसे बेहतर रास्ता है, क्योंकि यही रास्ते की मजबूती की बुनियाद होती है। दोस्तों, आज की सबक आमोज वीडियो को देखने के बाद यकीनन ये बात आप बहुत अच्छी तरह समझ चुके होंगे कि रिश्ते हमेशा इत्मीनान और मोहब्बत पर कायम होते हैं और ये तभी मजबूत रहते हैं जब हम इन लोगों से दूर रहें जो हमारे अजीज़ों से बुग़्ज़ रखते हैं। ऐसे अफराद जो हमारे वालिदैन, शौहर या दीगर करीबी रिश्तों से दुश्मनी रखते हैं कभी भी आपके खैर खा नहीं हो सकते। और नाजरीन, ये भी याद रखें कि जो शख्स आपके प्यारों के मुखालफिन के साथ उठता बैठता हो वो भी आपका अपना और सगा नहीं हो सकता। ऐसे लोगों को अपनी ज़िंदगी से दूर रखें और अपने करीबी रिश्तों की हिफाजत करें। जहाँ तक मुमकिन हो सके अपने प्यारों की इज्जत और सुकून हमेशा आपकी पहली तरजीह होनी चाहिए। दोस्तों, अगर आज की हमारी इस वीडियो से मुतअल्लिक कमेंट सेक्शन में आप हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करेंगे तो हमें खुशी होगी। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो बराए मेहरबानी इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ मजीद ऐसी नई वीडियोस के लिए इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।